बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i व इमामिल मुरसलीन सय्यिदिना व मौलाना व मलजाना व मअवाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व मन तबिअहुम बि इहसानिन इला यौमिद्दीन। सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हम्दो सना और उसके हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह बेकस पनाह में हदिया दरूद व सलाम के बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारी इस दरसगाह को, हमारे सर पर ये जो साइबान है, एक दरख्त की ठंडी छाँव है, अल्लाह करीम इसको सुबह क़यामत तक आबाद रखे। और वो जो बाबा बुल्ले शाह ने कहा था ना, पहला मिसरा तो मैं छोड़ देता हूँ, दूसरे मिसरे में था कि आन फ़कीर ते खा खा जामन राज़ी होवे बुल्ला। तो अल्लाह करे कि यहाँ पर तलबा आते रहें, फैज़ हासिल करते रहें, असातिज़ा बाँटते रहें और मुफ्ती आज़म पाकिस्तान का फैज़ सुबह क़यामत तक जारी और सारी रहे। मुझे उन्वान दिया गया था हज़रत मुफ्ती आज़म पाकिस्तान बहैसियत मुहद्दिस। तो आप सब जानते हैं कि हज़रत मुफ्ती आज़म पाकिस्तान रहमतुल्लाह अलैह तिरमिज़ी शरीफ का दर्स दिया करते थे और वो दर्स जो है कई जिहतों पर मुहीत होता था। सबसे पहले तो मैं ये अर्ज़ करूँगा कि मैंने इसमें मजल्ला निज़ामिया में पढ़ा कि हज़रत मुफ्ती साहब रहमतुल्लाह अलैह बार बार उन्होंने किताबें पढ़ाई हुई थी, बार बार उन्होंने तिरमिज़ी शरीफ पढ़ाई हुई थी, लेकिन जो बड़े उस्ताद होते हैं, बड़े लोग होते हैं, तो उनका ये मामूल होता है कि वो मुताले के बगैर पढ़ाने पर राज़ी नहीं होते। तो वो मगरिब के बाद मुताला फरमाया करते थे और मौलाना ग़ुलाम फ़रीद हज़ारवी दामत बरकातुहुल आलिया कहीं किसी दिन मगरिब के बाद एक दो दफ़ा दफ्तर में आए तो हज़रत मुफ्ती साहब ने फरमाया, आपको पता तो है कि इस वक्त मैं मुताला करता होता हूँ, तो इस वक्त आप बार बार क्यों आ रहे हैं? यानी उन्होंने उस वक्त उसको मना किया। तो एक मुहद्दिस जो है ना, वो बहुत ज़िम्मेदार भी होता है और अपनी ज़िम्मेदारी को पहचानता भी है कि ये ज़िम्मेदारी कोई आम सी चीज़ नहीं है, बल्कि ये वो ज़िम्मेदारी है, ये वो सादत वाला मनसब है जिसके लिए हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इस मसनद पर बैठने वाले के लिए जो दुआ हुजूर ने फरमाई है, किसी और के लिए नहीं फरमाई होगी। नद्दरल्लाहु वजह इम्रिइन समिअ मक़ालती फवआहा इला आखिरिल हदीस, कि ये चेहरे की शादाबी की जो बिशारत या दुआ हुजूर ने अता फरमाई है, किसी और के लिए नहीं फरमाई है। और दूसरा ये है कि मैंने पढ़ा कि हज़रत मुफ्ती आज़म पाकिस्तान रहमतुल्लाह अलैह हदीस शरीफ पढ़ा रहे थे, तो एक हदीस जो है वो खुरूज दज्जाल के बारे में आई। तो अब वहाँ पर उसमें हदीस के जो अल्फाज थे तो वो ये कि दज्जाल के मकर व फ़रेब का बहुत ज़्यादा लोग शिकार हो जाएंगे। तो हज़रत मुफ्ती आज़म पाकिस्तान रहमतुल्लाह अलैह ने उस वक़्त एक जुमला इरशाद फरमाया। उन्होंने फरमाया कि जो लोग मसलक अहले सुन्नत पर कायम दायम होंगे, जिनके हाथों में इमाम अहमद रज़ा का दामन होगा, अल्लाह के फजल से वो उसके शर से महफूज रहेंगे। तो ये जो उन्होंने फरमाया ये किताबी बात नहीं थी, ये उनका हासिल मुताला भी था और उनके वजदानी कैफियत की तर्जुमानी भी थी। और हमारे यहाँ आजकल लोग कहते हैं जी कि मेरा इश्क ये कहता है, ये नात खान कह देते हैं या ये जो स्टेज नकीब हजरात कह देते हैं मेरा इश्क ये कहता है।
لیکن حضرت مفتی اعظم پاکستان رحمۃ اللہ علیہ کا عشق وہی کرتا تھا جو اللہ نے فرمایا ہے، جو رسول نے فرمایا ہے، جو حضور غوث پاک نے فرمایا ہے، جو اعلیٰ حضرت نے فرمایا ہے۔ تو جو حضرت محدث اعظم نے فرمایا ہے وہ ان کا عشق کہتا تھا۔ تو عشق کی بنیاد ایسی کچی نہیں تھی، اور انہوں نے صرف عشق کی اس مضبوط بنیاد کو نہ صرف خود اپنایا ہے بلکہ اپنے شاگردوں کے قلوب و اذہان میں بھی راسخ فرما دیا ہے۔ اب وہ پڑھاتے تو حدیث تھے، لیکن حدیث کے درس کے دوران وہ کلامی مباحث بھی اس خوبصورتی کے انداز سے وہ طلباء کے ذہنوں میں راسخ کر دیتے تھے کہ آج آپ دیکھیں فاضلین جامعہ نظامیہ کو، آپ کو جامعہ کے فاضلین میں کوئی بندہ افراد تفرید کے راستے پہ چلتا ہوا نظر نہیں آئے گا، آپ کو کوئی بندہ تفضیلیت کے راستے پہ چلتا ہوا نظر نہیں آئے گا۔ تو یہ اس محدث کا فیض ہے کہ جو محدث بھی تھے، جو عاشق سچے معنوں میں شعوری طور پر عاشق رسول بھی تھے، اور علم الکلام کے ماہر بھی تھے۔ اللہ کریم ان کے لگائے ہوئے یہ پودے صبح قیامت تک ثمر بار رکھے، اور ان پودوں کی چھاؤں سے لوگ آ کر کے استفادہ کرتے رہیں۔ حضرت مفتی اعظم پاکستان رحمۃ اللہ علیہ کے بعد مجھے یہاں ذکر کرنا ہے استاذ العلماء والحفاظ والقراء استاذی الکریم قاری ظہور احمد سیالوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا، کہ انہوں نے 50 سال کا عرصہ ادھر جامعہ نظامیہ میں گزار دیا، اور اس شان کے ساتھ انہوں نے گزارا کہ کبھی انہوں نے دائیں بائیں نہیں دیکھا کہ کہاں سے مجھے مشاہرہ زیادہ مل رہا ہے، کہاں سہولیات زیادہ ہیں، ایسا کچھ نہیں دیکھا انہوں نے۔ ان کے دل میں قرآن کریم کی ایسی لگن تھی کہ انہوں نے یہ سمجھ لیا تھا کہ مشاہرہ کسی اور جگہ زیادہ ہو سکتا ہے، لیکن فیض رسانی اور قرآن کا جو نور بانٹنے کا اہتمام نظامیہ میں ہے، جتنا نور یہاں سے بڑھ سکتا ہے وہ کسی اور ادارے سے نہیں بڑھ سکتا۔ تو یہ انہوں نے یہ نصف صدی کا قصہ ہے، 2-4 برس کی بات نہیں۔ یہ جو استقامت ہے اس پر ہزاروں کرامتیں قربان ہیں، اور حضرت استاذ العلماء قاری ظہور احمد سیالوی رحمۃ اللہ علیہ ہماری آنکھوں سے تو اوجھل ہو گئے ہیں، لیکن ان کی یادیں جو ہے نا ہمارے دلوں میں ہمیشہ رہیں گی۔ ہماری یادوں سے نہ اوجھل ہوئے ہیں نہ ہم کر سکتے ہیں ان کو۔ ان کا محبت بھرا، اخلاص بھرا یہ تدریسی دور، یہ ہمارے قلوب و اذہان سے کبھی نہیں اتر سکے گا۔ وہ کسی شاعر نے کہا ہے کہ کبھی کے آئے چلے گئے وہ، کبھی کے آئے چلے گئے وہ، نظر میں اب تک سما رہے ہیں، یہ چل رہے ہیں وہ پھر رہے ہیں، یہ آ رہے ہیں وہ جا رہے ہیں۔ تو ان کا ذکر حضرت مفتی اعظم پاکستان رحمۃ اللہ علیہ اور جو ان کے ساتھ رہے ہیں، حضرت استاد العلماء دامت برکاتہم العالیہ، اللہ تعالیٰ ان کو صحت عافیت کے ساتھ ان کا سایہ سلامت رکھے۔ صاحبزادہ صاحب کو صحت تندرستی کے ساتھ اللہ تعالیٰ دین کی اس خدمت پر قائم دائم رکھے۔ اللہ رب العزت ہماری اس درسگاہ کو صبح قیامت تک آباد رکھے، لوگ یہاں سے آ کر اکتساب فیض کرتے رہیں۔